वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो आयतुल्लाह है सैयद मुज्तबा हुसैनी ख़ामनई साहब का 25 मुहर्रम के दिन आज जो बयानिया आया है, मैं उसका उर्दू तर्जुमा पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैका या सारल्लाहि व अब्ना सारिह वल वित्रल मौतूर, अस्सलामु अलैका व अला जद्दिका व अबीक व अला उम्मिका व अखीक वल मासूमीन मिन वल्दिक। सलाम हो उस इमाम पर कि जिनकी हयात बख्श ख़याम ने बेसनत नबवी से लेकर तारीख़ तमाम दूर दराज तक पहुँचा, और उसी सदाए बाज़गश में से था ईरान का इनक़िलाब। वो ईरान का इनक़िलाब कि जिसकी बुनियाद हुसैनी है और जिसका शुआर और रास्ता इमाम हुसैन का है, जिस पर वो चला और आगे बढ़ा। आग़ाज़ शहीद ईरान आयतुल्लाह ख़ामनई साहब भी उसी रास्ते के चलने वालों में से थे। वो हुसैनी थे, हुसैनी सोचते थे, उनकी हरकत हुसैनी थी, उनका जिहाद हुसैनी था, उनकी मुक़ावमत हुसैनी थी, और उन्होंने इसी हुसैनी इमाम हुसैन के रास्ते में अपने खून को हदिया किया और शहीद हुए। इमाम हुसैन के हुसैनियों के ग्रोह में वो लोग आते हैं कि जो इमाम हुसैन और उनके नज़रिया, उनका मकतब, उनके रास्ते पर चलते हैं और ख़ुद को खून को मज़लूमाना जो है शहीद हो जाते हैं। उम्मत इस्लामी इसी पर चली, और जब भी उम्मत इस्लाम इस रास्ते पर चलेंगी तो उस वक्त को आशूरा और उस ज़मीन को करबला कहा जाएगा। हाल हमून शूर हुसैनी, अब मिल्लत ईरान को भी उसी करबलाई रास्ते ने एक इल्हाम दिया है। उसी कौन इमाम हुसैन की मदद करेंगे, हल मिन नासिर यंसुरा पर मिल्लत ईरान भी लब्बैक कही है। उसके बाद में इराक़ में और तमाम मुल्कों में भी ये बर्पा हुआ और बातिल जो है वो लरज़ने लगा। ये बात भी बोलना चाहिए कि 10 मिलियन अफराद ने इस ख़ामनई साहब और शुहदा के जनाजे में जो शिरकत की है वो बहुत ताज्जुब अंगेज़ है, तारीख़ी है और दुश्मन शिकन है। तमाम इराक़ में ये जनाज़ा उठाया गया, ख़ास तौर पे तेहरान, क़ुम और करबला और नजफ़ से होता हुआ मशहद, ये तीनों शहरों में तारीख़ी जनाज़ा उठाया गया। आज हमारी कौम और मिल्लत तशय्यो इमाम हुसैन के खून का इंतकाम चाहती है, और ये मिल्लत तशय्यो अपने बहुत ज़्यादा बच्चों को इमाम हुसैन के रास्ते में शहीद की है। अब पेशवाई शहीद माँ अर्ज़ में कुनाम, यानी यहाँ पर मुज्तबा ख़ामनई साहब अपने वालिद आयतुल्लाह सैयद हुसैनी ख़ामनई साहब को मुखातब करके कह रहे हैं कि ऐ मज़लूम शहीद होने वाले और ऐ अल्लाह के नेक बंदे, आपको हमने जो है वो अश्क भरी हुई आँखों से और टूटे हुए दिल से जो है ना विदा कर दिया है, लेकिन हम आपसे कसम खाते हैं, आपसे अहद करते हैं कि आपके रास्ते मकतब शुमारा पास में दाइम, आपके रास्ते का हम लिहाज रखेंगे, आपके तरीक़े का हम लिहाज रखेंगे, और जो रास्ता आपने बताया है उस पर बाकी रहेंगे, और इस रास्ते में जो भी सख्तियाँ आएंगी उससे डरेंगे नहीं। और हम लोग अहद करते हैं, कसम खाते हैं कि आपके और इन 2 जंगों में तमाम शहीद होने वाले अफराद के खून का इंतकाम लेंगे। आपके कत्ल करने वाले जिनायतकार और जलील अफराद से इंतकाम लेंगे, और ये इंतकाम लेना हमारी कौम की मांग है। हमारी कौम ये चाहती है कि इंतकाम लिया जाए, और बतौर हतमी और लाजमी तौर पे ये इंतकाम लिया जाएगा। ये जिनायतकार अफराद के जो सदर से लेकर उनके हाथ के नीचे काम करने वाले जिनायत में शरीक जो हजरात हैं, वो लोग आराम से और अपने बिस्तर पे कभी नहीं मरेंगे, बल्कि सबको जो है मारा जाएगा। और ये लोग जो ख़ामनई साहब और बक़िया अफराद को शहीद किए, वो लोग जान लें
کہ یہ تمہاری جانوں کا انتقام لیا جانا، تم لوگوں کو جو مارا جائے گا اور جو تم کو ہلاک کیا جائے گا، یہ خود مجتبیٰ خامنہ ای صاحب یا دوسرے ذمہ دار لوگوں کے اوپر ہی متوقف نہیں ہے، بلکہ چاہے وہ رہیں یا نہ رہے، تم لوگوں سے جو انتقام لیا جائے گا۔ اور دنیا بھر کے تمام آزاد افراد جو ہیں ایک الہی ذمہ داری رکھتے ہیں کہ ان ظالموں سے، اس مظلوم خونوں کا انتقام لیا جائے۔ اب یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اے میرے شہید والد، آپ کو بہت قدیم سے جو ہے شہادت کی امید تھی، اور آپ یہ چاہتے تھے کہ شہادت کے لباس کو پہنیں، اسی طرح کہ جس طرح سے بھی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، اور جس طرح سے امام حسین اور حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام کی سیرت پہ چلتے ہوئے آپ جو شہادت چاہتے تھے، آپ کو شہادت مبارک ہو، اور آپ کے ساتھیوں کے ساتھ، مظلوم ساتھیوں کے ساتھ، کہ جو انجانے میں جو ہے دشمن نے ان پر ہجوم کیا اور ان کو شہید کیا، آپ سب کو شہادت مبارک ہو۔ اور یہ کہ آپ اس امام کے مہمان ہیں کہ جن کی اس امام، مطلب امام رضا کے آپ حرم میں آپ کو دفنائے گا، آپ اس امام کے مہمان ہے کہ جس نے آپ کو زندگی بھر اپنے لطف و رحم میں رکھا، انشاءاللہ وہ شہادت کے بعد زندگی سے زیادہ لطف و کرم آپ پہ کریں گے۔ علیہ فرمائے کہ اے شمائے سرور علی مقام، اے بزرگوار، اے امام رعوف، یا ابو الحسن الرضا، اے امام علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام، آپ کے خادموں میں سے ایک خادم کا ٹکڑا ہوا جسم آپ کی بارگاہ میں آیا ہے، جس نے اپنی زندگی کو بغیر سانس لیے ہر لمحہ جو ہے آپ کی خدمت میں گزار دیا۔ اور یہ سب بھی ہر شہید جو ہے وہ شہدائے کربلا کو یاد دلاتا ہے۔ یہ خامنہ ای صاحب اور ان کے ساتھ شہید ہونے والے جو امام رضا کے حرم میں دفن کیے گئے، انشاءاللہ امر الہی سے جب حضرت امام زمانہ قیام کریں گے، زمانہ غیبت کے بعد جب ظہور ہوگا امام کا، تو کرۂ ارض پر جو اور بھی دوسرے حضرات جو صدیقین اور شہداء اور اولیاء میں سے ہے، جو امام زمانہ کے ساتھ قیام کریں گے، انشاءاللہ انہی حضرات میں یہ افراد بھی ہوں گے جو بھی شہید ہوئے، اور وہاں پر دوبارہ مجاہدت اور وفائے عہد الست کو پورا کرتے ہوئے دوبارہ مجاہد کریں گے یہ افراد بھی امام زمانہ کے ہمراہ۔ اور امام رعوف، آج جب کہ سید علی خامنہ ای صاحب نے اپنا سب کچھ آپ کے راستے میں، جو کچھ بھی تھا ان کے پاس، ہر چیز کو آپ کے راستے میں انہوں نے قربان کر دیا، یہ آپ کے ان کے جسم مبارک کو آپ کے سپرد کرتے ہیں۔ اس طرح سے وہ زندگی میں آپ کے لطف سے بہرہ مند تھے، انشاءاللہ آخرت میں اس سے زیادہ اور بالا تر و بیشتر اس سے جو ہے بہرہ مند رہیں گے۔ اور آخر میں حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی بارگاہ میں ترسیلت عرض کرتے ہیں، اور یہ کہ وہ بزرگوار امام زمانہ سے ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ اپنی دعاؤں میں خاص طور پہ شہید ایران آیت اللہ خامنہ ای صاحب اور ان کے تمام ساتھ شہید ہونے والے اور حضرات کے لیے اپنے خاص دعاؤں میں انہیں یاد کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ تمام شہداء کے درجات کو بلند سے بلند تر فرمائے، اور باقی بچ گئے لوگوں کو صبر جمیل اور اجر عظیم عنایت فرمائے، اور ملت مظلوم ایران کو کامیابی اور قطعی نصرت اور جلد سے جلد جو ہے کامیابی نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ سید مجتبیٰ حسینی خامنہ ای، ان لوگوں کی ایرانی تاریخ ہے 18 تیر 1405 شمسی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔